2017 के आगाज से अब तक सूबा पंजाब में 992 अगवा की वारदातें हो चुकी हैं, जिनकी तादाद 2016 की निस्बत ज्यादा है। और गुज़िश्ता साल ही सिर्फ लाहौर शहर में 1054 अगवा की वारदातें हुई। इन्हीं अगवा की वारदातों में एक वारदात हुई बेगम कोट के इलाके में, वो भी दिन दिहाड़े। नदीम अपनी बीवी सदफ और 6 बच्चों के साथ बेगम कोट के इलाके से जा रहा था और नदीम का भाई नईम कार ड्राइव कर रहा था कि अचानक चंद मोटरसाइकिल सवारों ने उनका रास्ता रोक लिया। ये 26 तारीख बरोज़ हफ्ते का वाक़या है। तकरीबन 3:30 से 4 बजे हम घर से निकले हैं। बेगम कोट चौक से तकरीबन 2 गलियां अंदर हमारा घर है। वहाँ से भाई के साथ मैं निकला हूँ। 6 बच्चे, मेरी बीवी, मैं और बड़े भाई हैं, उनके साथ हम गुलशान टाउन जा रहे थे। हम निकले हैं, जो ही पहली गली से टर्न लिया है तो मोटरसाइकिलों पे कुछ लोग जो है ना वो असले के साथ थे और उन्होंने हमें रुकने का इशारा किया है। तो भाई ने देख के गाड़ी कोई तेज़ की है, निकले हैं हम, उन्होंने साथ टकराई भी है और वहीं पे फायर की हैं। अचानक गोली की आवाज़ समाज से टकराई और नदीम की टांग शदीद जख्मी हो गई। फायर जब उन्होंने गाड़ी रोकने की कोशिश की है उस वक्त फायरिंग की है। पहली गली में जब हम टर्न हुए हैं तभी उन्होंने गाड़ी पे फायर किए हैं। तो गाड़ी के दरवाजे से मुझे फायर लगा है। उसके साथ ही सामने चौक नज़र आता है, बिल्कुल हमने गाड़ी भगा के चौक की तरफ की है। तो अफरा तफरी में जो है वो गाड़ी, आगे एक गाड़ी थी उससे टकरा गई है। फिर हमारी गाड़ी ज़ाहिर है रुक गई है। वो लोग फिर जो है उन्होंने आके भाई को भी मारा है। मेरे तो फायर पहले लग गया था। ये अगवाकार कौन थे और किसे अगवा करने आए थे? जी, वाइफ को अगवा करने आए थे। मोटरसाइकिल सवारों ने नदीम की बीवी सदफ को अगवा कर लिया। बस दीदा दलेरी है, बदमाशी है और गुंडागर्दी है। ज़बरदस्ती उन्होंने जो है वो गन पॉइंट पे बच्चों को भी मारा है, भाई को भी मारा है। मुझे तो फायर लगा हुआ था और मिसेस को जो है वो ज़बरदस्ती मोटरसाइकिल पे 2 लोग बिठा के खींच के ले गए हैं। अगवा होने वाली खातून सदफ 6 बच्चों की मां थी और सबसे छोटे बच्चे की उम्र सिर्फ 4 माह है। तमाम वाकया अपनी आंखों से देखने वाले बच्चों ने हमारी टीम से बात की और सारी वारदात को बयान किया। उसके पीछे गाड़ी, जब हम जा रहे थे तो वो आया था, तो उसने हमारे पीछे बाइक लगाई थी। तो हम एक दफ़ा उसे बाइक भी मारी थी तो वो आगे निकल गया था। तो फिर हमने जब गाड़ी आगे लगाई थी, तेज़ की थी, तो गाड़ी खराब हो गई थी, जल्दी तेज़ में थी। तो जब गेट से ठुकी थी तब खराब हो गई थी तो रुक गई थी। फिर वो आके मम्मा को खींच के ले गए थे। उस दिन हम लोग अपने घर से निकले, हम तैयबू के घर जा रहे थे। तैयबू का बेटे भी फ्री थे। तैयब कह रहे और हम सारे पार्क चलते हैं। हम तैयबू के साथ गुलशान टाउन जा रहे थे। हम चौक की तरफ निकले तो 2-3 बाइकें आई हैं। उन लोगों ने बाबा को पहले गोली मारी है, फिर गाड़ी को मारी और फिर हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ और मम्मा को खींच के ले गए थे। मम्मा आनी थी, बड़े मुश्किल से खींच के लेके गए थे और तैयबू को मारा भी था। दिन की रोशनी में एक शादीशुदा खातून सदफ को उसके शौहर हाफिज नदीम को गोली मारकर अगवा किया जाता है। तमाम मामला आखिरकार पुलिस के पास तो जाना ही था। वो एक मरतबा बुलवाया है, कुछ शनाख्त एक आध बंदे की हुई भी है, बाकी अभी जो है वो गुमनाम ही है। मुद्दई नदीम ने अगवाकारों में से एक फर्द एजाज को पहचान लिया। पुलिस की तफ्तीश हुई और मरकजी मुलजिम पकड़ा गया। छब्बीस 11/2016 को हमारे इलाके में, बेगम के इलाके में एक वकूआ हुआ जिसमें हाफिज नदीम को मदरूब करके उसकी बीवी को लड़के अगवा करके ले गए, जिसमें हाफिज नदीम के बयान पर FIR नंबर 2237 दर्ज हुई 324 365 की। उसमें एजाज नाम बंदे को उन्होंने नामजद किया कि उसने उसको मदरूब करके उसकी बीवी सदफ को अगवा करके ले गए। क्योंकि ये बंदा मदरूब हो गया था, लड़की अगवा हुई थी, इसमें सीनियर अफसरान की तरफ से ये प्रेशर लगा फौरी इनको गिरफ्तार करें। जो इस सिलसिले में हमारी टीमें मुकर्रर हो गई, जो मैं इसकी टीम का मैन चार्ज, जो हमने इस सिलसिले में काफ़ी कोशिश की और हमने मुलज़म एजाज को 2-3 दिन विरोध के बाद ही उसको गिरफ्तार कर लिया और लड़की को बरामद कर लिया। एक मुलज़म गिरफ्तार हुआ है एजाज नाम से। बाकी जो उसके साथ थे कुछ को तो हम पहचानते, कुछ को देख के पहचान सकेंगे, नाम तो नहीं जानते, लेकिन देखने से पता चल जाएगा कि ये लोग साथ थे, उनको हमने देखा है। वारदात करने वाला मरकजी मुलजिम एजाज आखिर कौन था?
جی بالکل جانتا ہوں، وہ میرے اسکول کے قریب ہی اس کی شاپ ہے موبائل کی. وہ کن ٹوٹا سا آدمی ہے، بس گلیوں میں بدماشی کرتا پھرتا ہے. ہمارا ایسے لوگوں سے کوئی معاملہ نہیں ہے، وہ اس طرح آتے جاتے جانتے ہیں. اعجاز باجوہ. جی ہم اس دن نکلے ہیں. وہ لڑکا تو پہلے تھریٹ کر رہا تھا، ان کو کہہ رہا تھا میں نے جان سے مار دینا ہے. ان کی ساس کو، ان کے سسر کو فون کر رہا تھا. مجھ سے تو خیر اس کا رابطہ نہیں تھا. تو لڑکے کو میں نے ایک دفعہ پہلے دیکھا تھا، اور جیسے ہی انہوں نے ہمیں رکنے کا اشارہ کیا تو میں نے کہا وہی لڑکا، اور ان کے ہاتھ میں اسلحہ دیکھ کر ہم پریشان ہوئے. گاڑی میں نے تیز کی، انہوں نے فائر کر دیا کہ ایک موٹر سائیکل ہماری گاڑی سے بھی ٹکرائی. انہوں نے رکنے کا اشارہ کیا، آگے آئے، وہ نیچے گر گئے. اسی چکر میں انہوں نے فائر بھی کیا، اور فائر فوری طور پہ جو ہے بھائی کو پہلے ہی فائر ان کا لگ گیا کیونکہ بالکل پاس تھے. اور جیسے میں نے گاڑی چوک کی طرف بھگائی، جیسے ٹرن کی، موٹر سائیکل، 2 موٹر سائیکلیں پیچھے لگی ہیں. ایک نے جو ہے وہ میری طرف رابطہ کیا، ایک دوسری طرف گئی ہیں. جیسے جو میری طرف آیا اس نے مجھے کوئی چیز ماری ہے. میرے پاس موٹر سائیکل، میرا شیشہ کھلا ہوا تھا، تو وہ گاڑی میرے سے کنٹرول نہیں رہی. آگے ٹریفک بلاک تھی، ٹریفک میں لگ گئی گاڑی، اور دوسری طرف سے انہوں نے بھائی کو، باوج کو نکالا ہے اور فائرنگ کی ہے. میں نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی ہے. ایک فائر انہوں نے مجھ پہ بھی کیا، لیکن وہ فائر لگا نہیں الحمدللہ. پولیس کا تعاون ٹھیک ہے، میاں ذوالفقار صاحب کر رہے ہیں اس کو ہینڈل. شاہدرہ برانچ سے، جو شاہدرہ تھانہ ہے وہاں سے علاقائی لوگ جتنے بھی ہیں وہ بھرپور تعاون کر رہے ہیں. اس لیے جو ہے پولیس جو ہے کوآپریٹیو ہے، اور ملزم کا اثر ختم ہے. ملزم انشاءاللہ تعالی جو ایک پکڑا گیا مین تو وہی تھا، باقی جن کو ٹریس کر رہے ہیں اس کی نشاندہی پر وہ بھی انشاءاللہ پکڑے جائیں گے. موٹر سائیکلوں پر سوار ملزمان دن دہاڑے ایک خاتون کو بازار میں اس کی گاڑی سے کھینچ کر باہر نکالتے ہیں اور اغوا کر کے لے جاتے ہیں. واردات کے دوران ملزمان گاڑی پر فائرنگ بھی کرتے ہیں اور ایک گولی صدف کے شوہر حافظ ندیم کو بھی زخمی کر جاتی ہے. کیوں؟ ہمارا مجرم جو ہے وہ پکڑا گیا. ملزم نہیں، مجرم ہے وہ، کیونکہ پہلے دھمکیاں دے رہا تھا. پہلے اس نے گھر کو آگ لگا کے جلانے کی کوشش کی، جو کہ کافی نقصان ہوا اس وقت بھی. تو ہم خاموش رہے، تو گھر کو شفٹ کر لیا کہ چلو اس مسئلے میں نہ آئیں. مدعی حافظ ندیم کے بھائی محمد نعیم نے ہمیں کچھ اور بھی بتایا. گجرانوالا میں ادھر انہوں نے گھر لے لیا تھا، 10-15 دن سے ادھر ہی رہ رہے تھے. تو آئے تھے کہ گھر سے کچھ سامان لے لیں. ملزم اعجاز نے ایسا کیوں کیا؟ یقینی طور پر وہ ہماری باوت جو ہے وہ ان سے ملی ہوئی تھی. ایک ترتیب بنا کر، ایک پلاننگ کر کے وہ میرے بھائی کو مروانا چاہتی تھیں. تو انہوں نے، جو کہ بعد میں پتہ چلا، پہلے تو ہمیں ایسے ہی لگا کہ جیسے بالکل جو ہے وہ تھریٹ ہو گئی ہیں اور ان کو لے گئے ہیں. لیکن دیکھا جائے تو میرا خیال ایک بچے کو بھی اسکول چھوڑنا ہو تو وہ موٹر سائیکل پر ضد کرتا ہے، بٹھا نہیں سکتے. اب 2 لوگ درمیان میں ایک عورت کو چوک میں سے لے کر گزر رہے ہیں ایک موٹر سائیکل بٹھا کے. اگر عورت چاہے تو چھلانگ لگا سکتی ہے، گر سکتی ہے، آگے چلانے والے کو کوئی ہاتھا پائی کر سکتی ہے. یہ کنٹرول میں نہیں ہو سکتا. تو وہ بعد میں بات سمجھ میں آتی ہے. پہلے تو ایسے ہی لگا کہ جیسے تھریٹ ہو کے چلے گئے ہیں، کیونکہ انہوں نے بچوں کو مارنے کی دھمکی دی. خامن کو فائر لگ گیا، مجھے مارنے کی دھمکی دی، فائر بھی کیا. لیکن یہ آنن فانن ایسا واقعہ ہوا، وہ دندناتے ہوئے، دہشت گردی کرتے ہوئے وہ جناب آئے ہیں. اور میرا حل 1 منٹ سے پہلے وہ سارا واقعہ کر کے غائب ہو گئے. اور کیسے گئے ہیں، ان کے پیچھے بھاگے ہیں. وہاں ٹریفک بلاک تھی، موٹر سائیکل نکل جاتی، گاڑی ایکسیڈنٹ ہو گئی. تو کچھ سمجھ نہیں آ سکتا. 3-4 دن کے بعد ریکوری ہوئی ہے. تو ان کے بیانات سے پھر یہ صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ دونوں جو ہے وہ ان کا کوئی انڈرسٹینڈنگ سے یہ معاملہ سارا کیا گیا ہے، اور ان کا کوئی رابطہ تھا ایسا جس وجہ سے یہ سارا وقوع پیش ہے. بچے 5 بیٹی ہیں اور ایک بیٹا ہے 4 ماہ کا. بڑی 12 سال کی ہے. سارے بچے میرے پاس ہیں. اور اس قدر مطلب 4 ماہ کا بیٹا ہے. اور اس قسم کے معاملات جو ہیں، اور کئی طریقے تھے اس مسئلے کے حل کے. یہ تو نہیں تھا کہ فائرنگ کر کے اور اس قسم کے معاملات کو جو ہے وہ کر کے کیا جائے. تو اگر وہ انوالو ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کی بھی تحقیق ہونی چاہیے. وائف سے ملاقات نہیں ہوئی. اس وقت وہ دارالمان میں ہے. پورا کوآپریٹ ہے. وہ آئے بھی ہیں، سارے لڑکی سے ملے بھی ہیں، اور ابھی بھی آ رہے ہیں. میرے سسر بھی آ رہے ہیں، اور ان کے فیملی سے سارے لوگ جو ہیں وہ آ رہے ہیں، مل رہے ہیں. اور وہ ہر قسم کا بیان دینے کے لیے بھی تیار ہیں. میری فیور میں ہے کہ 13-14 سال میں انہیں میری طرف سے کوئی پریشانی نہیں ہے، اور وہ مجھ سے خوش ہیں. جو ساری سٹوری سامنے آئی اس میں لڑکی کا ہم نے جب بیان لیا، اس نے اپنے بیان 161 میں، اور دوسرے اس نے اپنے جو لوگوں کو بتایا ان کے فیملی کے سامنے اس نے بیان دیا کہ میں 13 سال سے اس آدمی کے ساتھ، میں اس کی بیوی کے طور پر کام رہ رہی تھی. اس کے گھر میں 6 میرے بچے ہیں. اس کا رویہ میرے ساتھ درست نہیں تھا.
बल्कि मुझे इसने एक तलाक भी दी थी और फिर ये भी कह रहा था कि मैं आप मेरे लिए नहीं बनी हो, कि मैं आपको छोड़ दिया। तफ्तीशी ऑफिसर ने मुद्दई और उसके भाई के बयान की गई कहानी का एक और रुख पेश किया और मुद्दई नदीम अपनी बीवी को मारता पीटता और एक तलाक भी दे चुका था और तंग आकर उसकी बीवी सदफ ने इंतहाई कदम उठाया। तंग आ गए, उसने ये कहा कि मैं तंग आ गई, ये सारा का काम किया। और इसका कि उसी मोहल्ले में एक लड़का रहता है जात, जिसके साथ इसका फिर 2.25 साल से चल रहा उगा करके इसने अपने बयान में कहा मुझे किसी गवाह नहीं कि मैं अपनी मर्जी के साथ गई। हमने इसको पेश करके इसको दारुल मजिस्ट्रेट साहब ने इसका बयान लिया 164 का और इसे दारुल में भिजवा दिया। एजाज मुलजिम को हमने गिरफ्तार कर लिया। उसने भी यही कहा कि मैंने इसके साथ से हमदर्दी का मैं किया और अब मैं इसके रवैये की वजह से मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। वजूहात जो भी हो मगर जुर्म तो हुआ था और इसका अंजाम भी होना ही था। मुलजिम एजाज को जेल भेज दिया गया और मुद्दई नदीम की बीवी सदफ को दारुल अमान। मुलजिम को हमने जेल भेज दिया, मुकदमे में चलान बना रहे हैं। जो इब्तदाई स्टोरी थी उसमें हमें कोई हकीकत नहीं बताई गई कि क्या हकीकत है। उसमें यही प्रेशर था कि ये ज़बरदस्ती ऐसी हो गई, यानी कि दोनों में आपस में पहले लिंक था, इनको भी पता था लेकिन इन्होंने बताया नहीं। अब जब पकड़े गए हैं तो सारी स्टोरी सामने आई है। सदफ अब हमने उसको पेश किया कोर्ट में, वो वहाँ का 164 का बयान हुआ जिसमें उसने कहा कि मुझे किसी गवाह नहीं किया और मैं क्योंकि मेरे अपने वालिद के पास गई थी, उसने मेरा साथ दिया और ना इधर से मुझे कोई उम्मीद है। अपने बच्चों को जरूर हासिल करूँगी। उसने अपने बयान में उसने कहा कि मुझे ख़तरा अपनी जान का, मुझे दारुल अमान भिजवाया जाए। जो मजिस्ट्रेट साहब ने उनको दारुल अमान भिजवा दिया। एजाज ने मुलजिम ने जो 334 में उसको मदरूब किया है उसमें उसको लाजमी सज़ा होगी इंशाल्लाह। हमने उसके खिलाफ सारी एविडेंस हमने लाई हैं। उससे असला बरामद किया जिससे उसने फायर किया और हमने फॉरेंसिक लैब में खौल भेजी और पिस्टल भी भेज रहे हैं। उसमें सारी एविडेंस उसके खिलाफ होंगे इंशाल्लाह, उसको सज़ा होगी क्योंकि उसने एक जुर्म किया, ज़्यादती की, एक बंदे को मदरूब किया और वो लाजमी सज़ा होगी इसे कोर्ट में इंशाल्लाह। हमारी कोशिश यही होगी।